तशरीफ लाएंगे मुसाहिब नंबर 54। जी पहला सवाल, ला तहसबन्ना अल्लज़ीना यफ़रहूना बिमा अतौ व युहिब्बूना अन युहमदू बिमा लम यफ़अलू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला तहसबन्ना अल्लज़ीना यफ़रहूना बिमा अतौ व युहिब्बूना अन युहमदू بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. बस दूसरा सवाल, وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم तीसरा सवाल, अअशफ़क़्तुम अन तुक़द्दिमू बैन यदै नजवाकुम सदक़ात। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अअशफ़क़्तुम अन तुक़द्दिमू बैन यदै नजवाकुम सदक़ात फ़इज़ लम तफ़अलू वताब अल्लाहु अलैकुम फ़अक़ीमु الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير
बस फअन्साहुम ज़िक्रल्लाह, मीम साकिन का कौन सा कायदा? इज़हार शफवी होगा। जाल का मखरज बयान कीजिए। जाल का मखरज ज़बान की नोक, सनाए उलिया का किनारा। जाइए।